क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड में इस बार देखिए होने वाला जुर्म का एक अंदोहनाक वाकया, जुल्म बर्बरियत की एक हैरतनाक दास्तान। ये मुकम्मल अहवाल जानिए, देखिए क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। ठीक है, ये वाला अभी ज़िया आता है तो वो बताता है। हाँ ज़िया, क्या किया? सर ये सारी रिपोर्ट वगैरह बना ली हमने और बस आपको एक नज़र दिखाना है ताकि इसको फाइनल करें। इसका ये खमियाजा भुगतना पड़ेगा, ये अफसोसनाक बात है। वेल डन यार। जी सही है मेरा ख्याल। यार फिदा, तुमने तो पूरा काम करके रखा हुआ है। वेल डन। सर इसका मतलब तो ये हुआ कि आंखें बंद करके किसी पे भरोसा इतबार कर लेना इंसान की सबसे बड़ी बेवकूफ़ी है। असल में जराइम पेशा अनासर जितने भी हैं वो अपनी जो भी वारदातें करते हैं ना, उन वारदातों के पीछे कोई ना कोई कार फरमा होता ज़रूर है। सर झूठ फरेब लगता है जैसे शहर का मुकद्दर बना। और मुजरिम कितना ही अय्यार, कितना ही चालाक क्यों ना हो जाए, एक ना एक दिन कानून के शिकंजे में उसको आना ज़रूर होता है। जुर्म की तारीख रविश पर दौड़ते हुए मुजरिमों की तलाश में क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। कानून के निगहबानों और जराइम पेशा अफराद की कशमकश के दरमियान रिकॉर्ड किए हुए प्रोग्राम क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। नाजरीन, क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड के हर एपिसोड में हम हमेशा यही तो कहते हैं कि हम इंसाफ और कानून की बालादस्ती चाहते हैं और सरकूबी चाहते हैं उन मुल्क दुश्मन अनासर की कि कानून जिनके लिए महज एक मजाक बनकर रह गया है। इंसाफ और कानून की यही सरबुलंदी हमारे इस प्रोग्राम का मरकज़ी ख्याल है कि जिसका नाम है क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। तो आइए, हमेशा ही की तरह सबसे पहले हम आप सबको इस लम्हे ले जा रहे हैं अपने क्राइम स्टेटमेंट बोर्ड की जानिब, कि जहां आप देखते हैं कि इस हफ्ते पूरे मुल्क में सरजद होने वाले जराइम के आदाद और शुमार क्या रहे। सिटीजन पुलिस लिजान कमेटी यानी CPLC और हमारी यकजा की गई तफसीलात के नाते इस हफ्ते पूरे मुल्क में सरजद होने वाले जराइम के आदाद और शुमार। व्हीकल थेफ्ट में कार मोटरसाइकिल्स के चोरी या छीन लिए जाने के वाकयात जो इस बार हुए वो हैं 182। स्ट्रीट क्राइम यानी सरेराज लोग अक्सर महरूम हो जाते हैं अपने कैश, ज्वेलरी, लैपटॉप या खास तौर पर अपने सेलुलर फोन से। ये मामलात रहे 321। किडनैपिंग फॉर रैंसम यानी अगवा बराए तावान में इस बार मंजर आम पर आने वाले केसेस हैं 14। चोरी, डकैती और रॉबरी में लिखे गए जराइम पूरे मुल्क से यकजा किए जाने वाले आदाद व शुमार के नाते ये केसेस हैं 8172। आपने देखा, सिटीजन पुलिस लिजान कमेटी यानी CPLC और हमारी यकजा की गई तफसीलात के नाते इस हफ्ते पूरे मुल्क में सरजद होने वाले जराइम के आदाद और शुमार क्या रहे। और अब हम आप तमाम मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन और हज़रात की तवज्जो चाहते हैं उस जानिब के जहां हम आपके लिए पेश करते हैं नई केस फाइल। नाज़रीन, क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड के इस एपिसोड में आज जो केस फाइल हम तक पहुंची है वो है कराची से। यानी कराची में होने वाले जराइम की बाबत हम आपको आगाह करते रहते हैं। कराची में होने वाले जराइम पेशा अनासर की मज़मूम कार्रवाइयों की बाबत हम आपको बयान करते हैं, बताते हैं, आगाह करते हैं कि इन जराइम पेशा अनासर ने कब, कहाँ, कैसे, किस तरह जुर्म की वारदात की। लेकिन आज के इस एपिसोड में हम जुर्म की एक ऐसी दास्तान आपको दिखाना चाहते हैं कि जो एतमाद, भरोसे और यकीन पर मुकम्मल तौर पर टिकी हुई है। यानी इंसान समझ में नहीं आता कि किस पर एतमाद, किस पर भरोसा और किस पर यकीन करे। जुर्म का ये पहलू यहाँ किस तरह आश्कार हुआ, आइए शुरू करते हैं आज के जुर्म की दास्तान को कहां से कहां तक ले जाती है। यानी
ایک ایسا عجیب و غریب واقعہ کہ جس واقعے نے ہر ایک کو حیران و پریشان کر دیا کہ آخر اس جہاں میں ایسا بھی ہوتا ہے کیا؟ آج کی اس کیس فائل میں جو معاملات اور واقعات ہم آپ کو بتانا چاہتے ہیں، دکھانا چاہتے ہیں، آگاہ کرنا چاہتے ہیں، وہ آج کے اس معاشرے کا ایک المیہ ہے کہ ایک دوسرے سے شناسہ لوگ اچانک ہی کس طرح غیر ہو جاتے ہیں۔ یہ سب کچھ آج کے اس ایپیسوڈ میں ہم آپ کے لیے پیش کر رہے ہیں۔ 2 جولائی 2024 پولیس اسٹیشن قائد آباد کراچی، FIR نمبر 4148، تعزیرات پاکستان بجرم زیر دفاع 302، 202، 201 اور 34 کے تحت قانونی کارروائی عمل میں لائی گئی۔ ناظرین، قائد آباد پولیس اسٹیشن ضلع کراچی میں ایک شکایت درج کروائی گئی جس میں بتایا گیا کہ جمال شاہ ولد محب شاہ عمر 30 برس مستقل گھر سے غائب ہیں اور ان کا ٹیلی فون بھی بند آ رہا ہے۔ اچھا سر، یہ آپ کا بھائی ہے، آپ کا جو ہے والد خالد جو ہے اس نے بتایا کہ میں رہتا ہوں۔ میسج چلائیں، کنٹرول پہ میسج چلائیں، تلاش کروائیں۔ آپ بھی اپنے طور پہ تلاش کریں، اسپتال میڈیکل ایدی وغیرہ دیکھیں، ہو سکتا ہے اسے اپنی تلاش کرتے ہیں، میسج چلاتے ہیں، اور اگر آپ کو کوئی بھائی کے متعلق پتہ چلے تو ہمیں بتائیے گا۔ سر ادھر بوڈی پڑی ہوئی ہے۔ پولیس کنٹرول کے ذریعے علاقہ پولیس کو ایک اطلاع ملی جس میں بتایا گیا ہلو، جی جی جی، کہاں پر؟ کون سا قبرستان؟ اچھا، کیا ہے اس میں؟ ہو رہا ہے؟ ہاں تو کیا ہوا؟ اچھا، کوئی انسانی لاش ہے؟ کہ ایک سربریدہ لاش ملی ہے اور اس لاش کی کیفیت کچھ بہتر نہیں ہے، نہ ہی ہاتھ پاؤں اپنی جگہ ہیں اور نہ ہی جسم اپنی ساخت میں۔
ठीक है, जब तक मैं आवाज नहीं हिला, मैं आ रहा हूँ। एडवर्ड साहब, वो कब्रिस्तान में ना एक बोरा मिला है जिसमें कह रहे हैं कि शायद इंसानी लाश है, और फौरी तौर पे मोबाइल और मोटरसाइकिल को बोले कि वहाँ पहुँचे। एक मोबाइल खरीदे ना आपने, उसको साथ ले लें, चले देखते हैं जो पोजीशन रखी। इस इत्तला के साथ ही इलाका पुलिस मौके वारदात की जानिब जा पहुंची। यहां पर मुस्तकिल तहकीक और तफ्तीश जारी थी कि आखिर यह किसकी लाश है। बारी थी बजनी थी थोड़ा उठा के देखा तो अंदर लाश है। आपने किसी को यहाँ लाते हुए ले जाते हुए नहीं वो कुछ नहीं देखा, बस मैं एकदम बेचा लेने इस तरफ आ रहा था, देखा तो और चूंकि जिस्म पर सर मौजूद नहीं था, हाथ पांव अपनी जगह मौजूद नहीं थे, जिस्म दो टुकड़ों में तकसीम, हैरान कुन वाकयात, हैरान कुन मामलात निगाहों के सामने थे। यहां मौजूद किसी की समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर ये लाश है किसकी, इनके वारिसीन कौन हो सकते हैं, और ये कहां, किस इलाके, किस महल्ले, किस जगह की है। इन तमाम तर तफ्तीश के मराहिल में आखिरकार लाश को जिना अस्पताल कराची की जानिब ले जाया गया बराए पोस्टमार्टम। नाजरीन, जिना अस्पताल कराची में नाजरीन इन तमाम तर मामलात के दरमियान भी कानून के एहलकारों को यह बात याद थी कि इलाका पुलिस को एक शिकायत मौसूल हुई है कि रात 2 बजे से एक शख्स लापता है। इन्होंने फौरी तौर पर उन अहल खाना से राबिता कायम किया कि जिनके घर का फर्द गायब है। आने वाले गुमशुदा शख्स के अहले खाना ने बड़ी कोशिश और जुस्तजू के बाद इस बात को इस्तेहकाम तक पहुंचा दिया कि ये इन्हीं के गुमशुदा शख्स की लाश है। आखिर एक शख्स अपने पैरों पर चलता हुआ घर से निकला है और उसके बाद कई टुकड़ों में तकसीम कर दिया गया। इसके पीछे कौन सी जाती दुश्मनी मौजूद है? अगले दिन पुलिस स्टेशन कायदाबाद कराची में एक हंगामी मीटिंग जारी थी। ये जो अभी बोरा मिला था और हॉस्पिटल भेज दिया था, ड्यूटी अफसर भी वहाँ रवाना कर दिया था। वो कुछ लोग जो मिसिंग वाले थे उनको भी वहाँ भेजा था कि बॉडी देख लें शनाख्त के लिए, कि शनाख्त वो नहीं हो सकती, उसका सर भी नहीं, हाथ भी नहीं, पैर भी नहीं। लेकिन फिर भी हमने उनके लवाकिन को बता दिया कि वहाँ जाके चेक करें ना। तो वो वहाँ पहुँचे, उसकी वाइफ ने किसी निशानी से अपनी तलाश चेक की है, तो उसने बताया कि वो ये मेरा शोहर है और ये काम वही जो मिसिंग वाला था, वो जिसका नाम जमाल शाह है। जमाल शाह। मिलने वाली इस लाश की बाबत और उस घराने से भी गुफ्तगू जारी रही कि जिस घराने का ये शख्स है। अब मालूम यह किया जा रहा था कि आखिर वो कौन से हालात, वाकयात, मुहर्रिकात हैं कि जिसकी बुनियाद पर एक शख्स इस जुल्म बर्बरियत का शिकार बना दिया गया, और वो कौन है जालिम जाबिर लोग कि जिन्होंने मौत का ये तमाशा रचाया, और उन दोनों फरीकैन के दरमियान कौन सी ऐसी दुश्मनी थी कि जो मौत की तबाहकारियों पर जाकर खत्म हुई। वो कौन है कि जिन्होंने मौत का ये तमाशा रचाया। इस इमरजेंसी मीटिंग में डीएसपी, एसएचओ, आईओ सिर्फ और सिर्फ एक ही बात पर तहकीक और तफ्तीश में लगे रहे कि आखिर ये कार्रवाई किसकी हो सकती है
اور اس کارروائی کے پس پردہ کون سے عوامل شامل ہیں؟ ناظرین، کرمنلز موسٹ وانٹڈ کا یہ ایپیسوڈ آپ دیکھ رہے ہیں۔ اس لمحے ہم ایک بریک کی جانب جانا چاہتے ہیں۔ جب بریک سے واپس لوٹیں گے تو ہم اور آپ ایک بار پھر یکجا ہوں گے۔ کرمنلز موسٹ وانٹڈ، CMW یعنی کرمنلز موسٹ وانٹڈ، آپ اس لمحے دیکھ رہے ہیں۔ ناظرین، بریک پر جانے سے پہلے جہاں ہمارا اور آپ کا سلسلہ ٹوٹا تھا وہیں سے جوڑ رہے ہیں اس سلسلے کو، اور ایک بار پھر ملاحظہ کیجئے کرمنلز موسٹ وانٹڈ۔ بس یہاں سب سے پہلے اس کارروائی پر عمل درآمد شروع ہو گیا کہ مقتول کے موبائل فون سے آدھی رات کو ایک کال کی گئی اور اس کے بعد وہ فون اپنے گھر سے مختلف مقامات تک ٹریول کرتا رہا۔ اور پھر بنا کوئی وقت ضائع کیے اس شخص سے رابطہ قائم ہو گیا کہ جس شخص کو مقتول نے رات گئے اپنے پاس بلایا تھا۔ یہ ایک موٹر سائیکل سوار ہے کہ جسے مقتول نے رات گئے فون کر کے اپنے پاس بلایا۔ اب قانون کے اہلکار اس شخص کی تلاش و جستجو میں سرگرداں ہو گئے اور آخر کار اس کال ریسیور کو تلاش کرنے کے بعد جب اس سے رابطہ قائم کیا گیا تو اس نے بتایا کہ جمال شاہ میرا پرانا دوست ہے اور ہم اور جمال شاہ اکثر ایک دوسرے سے ملتے رہتے ہیں۔ اس رات جمال شاہ نے مجھے فون کیا اور کہا کہ میری طبیعت ناساز ہے، مجھے ڈاکٹر کے پاس جانا ہے، اور میں فوری طور پر جمال شاہ کے پاس آ گیا اور بالکل اسی طرح جمال شاہ کو اپنی موٹر سائیکل پر بٹھانے کے بعد میں اس کے بتائے ہوئے پتے کی جانب چل پڑا۔ راہ گزر عبور کرتے ہوئے ہم ایک علاقے میں گلی کے کونے پر جا پہنچے۔ جمال نے مجھ سے کہا کہ بس موٹر سائیکل یہیں روک لو اور تم جا سکتے ہو، میں ڈاکٹر کے پاس جا کے دوا لوں گا اور اس کے بعد ڈاکٹر صاحب ہی مجھے گھر چھوڑ دیں گے۔ بالکل وہی سب کرتا چلا گیا جو جمال شاہ نے مجھ سے کہا اور میں اپنے گھر کی جانب روانہ ہو گیا۔ اور ہاں، اسی درمیان اس نے ایک بہت اہم ترین بات سے پردہ اٹھا دیا۔ اس نے کہا کہ میں اسی مقام، اسی گلی کے کونے پر کئی بار جمال شاہ کو لا کر چھوڑ چکا ہوں۔ ان تمام تر حالات و واقعات سے فوری طور پر متعلقہ SP کو آگاہ کیا جانے لگا اور ناظرین، اس کے بعد یہ کیس مکمل طور پر انویسٹیگیشنز کے پاس آ گیا۔ متعلقہ SP نے تمام تر حالات و واقعات جان کر فوری طور پر احکامات دینے شروع کر دیے۔ انہوں نے کہا کہ جہاں سے لاش ملی ہے سب سے پہلے وہاں اس علاقے کے قرب و جوار میں رابطہ قائم کیا جائے تاکہ ہم اپنے مقصد کی جانب جا پہنچیں، اور خاص طور سے اس موٹر سائیکل سوار کی نگرانی کی جائے کہ جس نے یہ اسٹیٹمنٹ دیا ہے۔ ناظرین، تفتیش آخر کار تحقیق کے مراحل میں داخل ہو گئی اور قانون کے اہلکار کسی نہ کسی طور اس منزل تک پہنچنا چاہتے تھے کہ جو منزل ان کی منزل مقصود ہو۔ وہ مصدقہ جگہ جہاں موٹر سائیکل سوار کئی بار مقتول کو چھوڑ کر گیا ہے۔ اس علاقے، اس محلے، اس گلی میں تفتیش اپنے آغاز میں آ گئی۔ مقتول کے موبائل فون سے ایک نمبر اور واضح ہو گیا کہ جو نمبر رات کو زیادہ طور استعمال ہوتا ہے۔
आखिर कानून के एहलकार उस दरवाजे तक जा पहुंचे जहां आखिरी बार मकतूल ने राबिता कायम किया। क्या नाम है क्या? जवाब तुम हो? जी सर। ये घर तुम्हारा है? जी सर, ये कौन है? ये मेरी घरवाली क्या नाम है इसका? ये दोस्त का है आपने। कब से रह रहे हो यहाँ पे? आज तो तलाशी लो, तलाशी लो। एक मिनट बताते। अच्छा, ये क्लिनिक तुम्हारा है? हाँ सर, जी सर, नहीं मेरा है। कहाँ पर? इधर है? जी सर। चलो चेक कराओ। आ जाओ। इधर सर, चेक हुआ करो। क्या है, क्या मसला है? भाई एक मिनट खामोश रहना, कोई काम होगा तो भी आए ना। तो हमें पूछ लो, हाँ, हमारा काम खामोश। है, मैं लेट डॉक्टर हूँ, हाँ। मैं घर पे क्यों आए हैं ऐसे? एक मिनट, आपके पास तो वारंट है हमारे पास, सब चीजें मर्डर केस है और आप ज्यादा बोलेंगी तो फिर आपके लिए नुकसान होगा। खामोश रहें। सर ये क्या है सर? रस्सी है, इसको ले लें। ये यहाँ क्या कर रही है रस्सी? सर ऐसी दुकान मेरे सर यहाँ पे ऐसे काम ही कपड़े लेडीज आप इसको ले लें। चलें। और यूं इस घर में रहने वाले मियां बीवी को शक की बुनियाद पर कानून के एहलकारों ने अपनी हिरासत में लेना शुरू कर दिया। नाजरीन, क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड का ये एपिसोड अभी जारी व सारी है। इस लम्हे हम एक ब्रेक की जानब जा रहे हैं। जब ब्रेक से वापस लौटेंगे तो हम और आप एक बार फिर देखेंगे क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। नाजरीन, क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड यानी CMW एक बार फिर अपने आगाज में आ गया। जुर्म का जो अहवाल आज आप देख रहे हैं वो कराची से है और कराची के इस अहवाल जुर्म का मुकम्मल वाक़या अब हम आप तक पहुंचा रहे हैं। शुरू करते हैं एक बार फिर क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। नाजरीन, दौरान इंटरोगेशन क्या क्या बातें मंजर आम पर आईं, आइए हम आपको बताते हैं। क्या नाम है बीबी आपका? नासरा और क्या बुलाते हैं आपको? हिना। क्या काम करती हैं आप? सर मेडिकल के हवाले से काम करती हूँ, जनरल ओपीडी हो गई या डिलीवरी हो गई। मेडिकल का काम करती हैं। मेडिकल का कोई कोर्स वगैरह किया हुआ है? नहीं सर, एक्सपीरियंस है। क्या है एक्सपीरियंस है? जी सर। कहाँ से हासिल किया एक्सपीरियंस? सर मैंने सोशल में किया था, लेबर रूम में। जी। तकरीबन हो गए, काफ़ी टाइम हो गया, 2012 में किया था। आपके शोहर क्या करते हैं? पाकिस्तान एयरफोर्स फायर से हैं। और ये इस बंदे को आप कब से जानती थी? सर इस बंदे को तकरीबन हो जमाल गए- शाह को? सर 7.5 साल हो गए आपका और जमाल शाह का कोई पर्दा तो नहीं था? कि जैसे मेरा पर्दा नहीं था तो फिर आखिरी बार आपकी मुलाकात जमाल शाह से जिंदगी में कब हुई थी? आखिरी बार मुलाकात? अभी तकरीबन इस हादसे से तकरीबन 10-15 दिन पहले। इस औरत ने अपने शौहर को बताया कि एक शख्स है कि जो मेरी आबरू का दुश्मन बना हुआ है और मुझे ब्लैकमेल कर रहा है। मैं किससे कहूं, मैं किससे फरियाद करूं? मैं तुम्हें बताते हुए इसलिए डर रही थी कि कहीं ऐसा ना हो कि तुम मेरे बयान को उल्टा समझो। इस औरत ने नाजरीन यकीनी तौर पर अपने बयान में वो सब कुछ शामिल किया हो जिससे नफरतों की चिंगारियां भड़कती आतिश का रूप धार लें। इस औरत ने कहीं यह नहीं बताया होगा कि मैं मुस्तकिल आने वाले उस शख्स से राबते में हूं कितने अरसे से। फोन पे आपकी बातचीत होती थी? जी सर, फोन करता था, तंग करता था वो। अच्छा, सिर्फ वो कॉलें करता था या आपने भी कॉलें की हैं? हमारे पास रिकॉर्ड आपका आ चुका है। जी सर।
آپ کالیں کرتی تھی یا وہ کالیں کرتا تھا؟ سر نہیں اگر میں نے کی ہے مجھے اس طرح یاد تو نہیں ہے کیونکہ وہ کہتا تھا کہ پہنچ کے نا کال کرنا ورنہ اچھی بات نہیں ہوگی تو سر میں کتنی دیر آپ کی بات چیت کالوں میں کتنی دیر بات چیت آپس میں سر اس ہوتی نے تھی؟ کافی ٹائم تک بھی بات کی ہے. جب اس شخص نے اس خاتون کے پاس آنے سے مستقل منع کرنا شروع کیا تو اس عورت کے دل میں بھڑکتی ہوئی چنگاریوں نے ایک نیا روپ دھار لیا اور وہ روپ ایک شخص کی زندگی کو تاراج کرنے میں آگے آگے بڑھتا چلا گیا. میں نے اپنے شوہر کو بتایا تھا سر یہ واقعے سے تقریباً اس واقعے سے تقریباً ہفتہ 10 دن پہلے سر میں نے نہیں بتایا تھا سر میری بیٹی نے بتایا تھا. اچھا بات سنیں جی سر. یہ جو تصویر تھی موبائل میں اس نے آپ نے خود دیکھی تھی؟ جی سر بالکل میرا فیس تھا سر. جب آپ کے بیٹی نے آپ کے ہسبینڈ کو بتایا تو پھر آپ کے ہسبینڈ نے کیا کہا؟ سر اس نے تو اول تو مجھے تھپڑ مارا ہے. ٹھیک. دوستو ناقابل یقین واقعات منظر عام پر آنے لگے. سمجھ میں ایک بات نہیں آ رہی تھی کہ آخر اس دور میں اکثر لوگ کتنے اندھے گونگے اور بہرے ہو جاتے ہیں کہ انہیں کچھ سجائی نہیں دیتا اور یہاں بالکل ایسا ہی ہوا. کس ٹائم آیا تھا سر یہ تقریباً 2:30 سے 3 بجے کا ٹائم تھا رات کا. پھر کیا ہوا جب یہ سر اس نے دروازہ لاک کیا کہ میں ہوں جمال شاہ دروازہ کھولو. ٹھیک ہے. اور اس وقت جب دروازہ آپ نے کھولا اس وقت آپ کے شوہر کی پوزیشن کیا تھی؟ کہاں کھڑا ہوا تھا؟ شوہر میں جیسے دروازہ کھولی تھی میرے بیک سائڈ پہ کھڑے تھے. آتا پائی میں کیونکہ سر اندھیرا ہو رہا تھا اس روم میں تو سر گولی چلی ہے. پھر کیا ہوا؟ سر اس سے وہ پستل چھین لی. کام کرنے ویسے چھوڑ دیا تھا سر. اسے ٹوکے سے کاٹا اس کو؟ چھری سے اور ٹوکے سے سر. وجہ دیکھیں یہ نہیں ہے کہ اس نے اس غصے کی وجہ سے مارا یا اس تذلیل کی وجہ سے مارا. اصل اس کو کاٹنے کا مقصد صرف یہ تھا کہ اس کو اتنی بڑی باڈی کو کیسے باہر لے جائیں گے. ایک تو اس کو وہاں باہر لے جانے کا مقصد تھا اس کا. نمبر دوسری بات اس کی یہ تھی کہ ثبوت مٹانا تاکہ ہم اس جرم سے بچ سکیں. کیا نام ہے؟ محمد سید. کہاں رہتے ہو؟ شیرپاؤ کالونی میں. یہ کیا کیا ہے تم نے؟ قتل ہوا ہے سر میرے سے. کیسے کیا؟ رسی سے جو ہے نا اس کو جو ہے نا مارا تھا. رسی سے گلا گھونٹا؟ جی. کیوں مارا؟ یہ میرا مسز کو جو ہے نا تنگ کرتا تھا, بلیک میل کرتا تھا. کیوں بلیک میل کر رہا تھا؟ یہ ان کے پہلے تو نہیں بلیک میل کیا, 5-6 سال کا جو ہے ان کے ساتھ جو ہے نا عرصہ تھا, لیکن ابھی جو ہے نا تقریباً یہ 3 مہینے سے جو ہے نا سر جو ہے نا بلیک میل. کیا کر رہا تھا بلیک میل میں؟ بلیک میل میں یہ کر رہا تھا کہ آپ مجھ سے جو ہے نا زنا کر لو. بلیک میل کس چیز پہ کر رہا تھا؟ موبائل سے جو تصویر اس کو بھی دکھائے ہیں, کبھی اس کو ٹی دکھائے ہیں راستے میں, اور کبھی. تمہارے کو کس نے بتایا یہ سب؟ یہ میرے کو مسز نے جو ہے نا بات بتائی. مسز نے بتایا؟ جی. پھر تم نے پلان بنایا تم نے اور تمہاری مسز نے کہ اس کو بلاتے ہیں؟ ہاں میں نے اس کو کہا اس کو بلاؤ. پھر رات کو کس ٹائم اس کو بلایا؟ رات کو تقریباً یہ کم از کم جو ہے نا شام 7-8 بجے سے یہ کام اسٹارٹ ہوا ہے. ٹھیک ہے. اور پھر رات کو جو ہے نا 2 بجے بھی فون کیے, 3 بجے بھی فون کیے. 3 بجے یہ 3 بجے کے ٹائم پہ اندر آ گئی ہے. اس کے بعد تم نے اس کو رسی سے گلا گھونٹ کے مار دیا؟ اس کو میں نے جو ہے نا جب پکڑا ہے گلی. تم اکیلے نے کیسے مارا؟ وہ جسامت میں وہ موجود تھا. سر جب گلے میں جو ہے نا بندے کی رسی چلی جائے, ٹھیک ہے, تو کیا کر سکتے ہیں. وہ خاموش تھا, رسی تم نے ڈال دی, وہ کچھ نہیں کہہ رہا تھا. اس نے جو ہے نا وہ ٹیٹی کو ہاتھ لگایا, ٹیٹی اس نے جو ہے نا نکالی ہے. ٹھیک ہے. اس نے میرے اوپر ایک فائر بھی کیے, لیکن وہ فائر چمبر میں جو ہے نا گولی پس گئی. اگر چمبر میں گولی نہ پستی تو میرے کو وہ مار دیتا. فائر ہوا نہیں؟ فائر ہوا ہے, ایک فائر ہوا ہے. پھر وہ فائر اوپر ہوا نیچے ہوا؟ وہ ایسا جو ہے نا یہ میں اور یہ تو دونوں لڑ رہے تھے. اس کے جب کون سی جگہ پہ لڑ رہے تھے؟ یہ جو پہلا کمرہ ہے. پہلا کمرہ کون سا؟ جو باہر کی طرف سے بیٹھک والا سائڈ والا کمرہ نہیں ہے, اسی سے. جس میں کلینک ہے؟ جی. چلو اس کو مار دیا, اس کے بعد کیا کیا؟ اس کے بعد اس کو جو ہے نا ٹکڑے کیے. کس جگہ پہ ٹکڑے کیے اس کے؟ گھر پہ. کس جگہ پہ؟ گھر پہ؟ اپنے گھر پہ. پہلے کیا پھینکنے گئے تھے؟ پہلے جو ہے نا یہ والا اوپر والا جو ہے نا یہ والا حصہ, باڈی یہاں تک. ٹھیک ہے. اور پیروں تک. موٹر سائیکل پہ آگے رکھا تھا اسے. اچھا چلو, قبرستان میں پھینکنے کی کوئی خاص وجہ؟ سر اس کو میں نے پھینکنا آگے تھا, لیکن ادھر جو ہے نا کورگن جو ہے نا کھڑے تھے. ٹھیک ہے. اور باڑی آگے کہاں پھینکنا تھا؟
कब्रिस्तान में ही ना? कब्रिस्तान में नहीं, मैं मेरा कब्रिस्तान का रोड इस्तेमाल कर रहा था बीच में से, हाँ। और मैंने ले दूसरी रोड से जो है निकलूंगा, वो दूसरे नीचे वाले रोड से नदी में फेंकूंगा, जहाँ पे जो है ना वो चूरे और छोड़े टोके जो है ना फेंके थे। इंटेरोगेशन के बाद इन मियाँ बीवी की निशानदही पर उस नाले की जानिब रवाना हुए जहां इनके मुताबिक इन्होंने एक शख्स को कत्ल करके सामान्य जुल्म सितम इस नाले में फेंका है, यानी एक छुरी, एक संदूक, टोका और नहीं मालूम क्या क्या कुछ है। यहां तलाश शुरू हो गई कत्ल किए जाने वाले उन तमाम तर मामलात की कि जिससे एक शख्स की जिंदगी छीन ली गई और जुल्म बर्बरियत का वो तमाशा रचाया गया कि अल अमान अल हफीज। और आखिरकार तलाश जुस्तजू के बाद यहां से एक गन, छुरी, कुल्हाड़ी और वो लकड़ी मिल गई जिसके ऊपर अस्तगफिरुल्लाह इस शख्स ने उस लाश को रख के टुकड़े टुकड़े किया। इसी तनाजुर में दूसरी जगह हाथ और सर की तलाश में ये कानून के एहलकार जा पहुंचे, मगर पानी के तेज बहाव ने इनकी कोई मदद न की, बल्कि इन्हें अंदाजा हो गया कि सर और हाथ इस पानी में डालने के बाद इस प्रेशर से बहते कहीं और चले गए कि जिनका अब मिलना नामुमकिन ही नहीं बल्कि गैर मुमकिन बनकर रह गया है। और आखिरकार ये बात खुलकर मंजर आम पर आ गई कि कत्ल होने वाला शख्स इस खातून के मुस्तकिल राबते में था, और जब वो चाहती थी इस शख्स को अपने घर बुला लेती, और जब इस शख्स ने इस खातून के घर आने से इनकार करना शुरू किया तो वहां से नफरतों की आतिश ने एक नया रूप इख्तियार कर लिया। और इस औरत ने यकीनन यही कहा होगा कि जब तुम मेरे नहीं हो सकते तो इस दुनिया के भी नहीं रहोगे। और आखिरकार उसे मौत की वादियों तक पहुंचा दिया। नाजरीन, क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड के इस एपिसोड में आपने देखा जुर्म की दास्तान का मुकम्मल अहवाल, वो जुर्म कि जो एतमाद, भरोसे और यकीन के दरमियान सरजद हुआ। यानी समझ में एक बात नहीं आती कि इंसान किस पर यकीन, किस पर भरोसा करे, कि इंसान का ईमान कब कहाँ किस तरह फरोख्त हो जाए। बहरहाल आज के इस एपिसोड को इस मोड़ पर इख्तिताम तक पहुँचाते हुए हमेशा ही की तरह आप तमाम मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात से सिर्फ यही तो कहना है कि अगर खुदा न खास्ता ऐसे हालात, ऐसे वाक़यात, ऐसे मामलात मुल्क के किसी भी कोने में रूनुमा हुए हैं या हो रहे हैं तो बराह करम कानून के हाथ मजबूत कीजिए, हमें इत्तला दीजिए, और याद रखिए कि इत्तला देने वाले का नाम हमेशा ही सी गैरास में रखा जाता है, cmw@arynews.tv, या हमसे फेसबुक पर राबिता कायम कीजिए, यानी अली रज़ा cmw@gmail.com। और हाँ, आइंदा एपिसोड तक इंतज़ार कीजिएगा।